नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। शदीद दुख और अफसोस के साथ खबर है कि मारूफ आलिम-ए-दीन हज़रत मौलाना सग़ीर अहमद रशादी साहब अमीर शरीयत कर्नाटक मोहतमिम और शेखुल हदीस दारुल उलूम सबीलुर रशाद इंतकाल कर गए। आलमी, कौमी और इलाक़ाई सतह पर उलमा, मशाइख, समाजी रहनुमाओं ने मौलाना सग़ीर अहमद रशादी के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है और उनकी खिदमात को दीनी और इल्मी एतबार से नाकाबिल फरामोश करार दिया है। नमाज जनाजा कल मंगल 13 जनवरी को सुबह 10 बजे दारुल उलूम सबीलुर रशाद में अदा की जाएगी और तदफीन उसी अहाते में होगी। बेंगलुरु में पुलिस ने 18 साल के नौजवान को गिरफ्तार किया है, जिसने अपने 36 साला पड़ोस की सॉफ्टवेयर इंजीनियर शर्मिला को जिनसी पेशकश रद्द करने पर कत्ल कर दिया। इब्तिदा में शर्मिला की मौत अपार्टमेंट में लगी आग समझा जा रहा था, लेकिन तफ्तीश में ये मंसूबाबंद कत्ल करार पाया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम 3 जनवरी की रात तकरीबन 9 बजे शर्मिला के घर के स्लाइडिंग विंडो से अंदर आया और जिनसी मुतालबा किया। शर्मिला ने मुस्तरद कर दिया। मुलजिम ने खातून को बेहोश किया। सबूत छुपाने के लिए उनके कपड़े और दीगर शवाहिद बेड पर रख कर आग लगा दी और शर्मिला का मोबाइल फ़ोन भी चोरी करके फ़रार हो गया। मुलजिम को बाग़ियाना कत्ल, शहादत को छिपाने और दीगर दफ़ात के तहत नामज़द किया गया है और तहक़ीक़ात जारी हैं। भारत में ऑनलाइन फ्रॉड और साइबर जराइम में इजाफे के पेश नज़र हुकूमत ने मोबाइल फ़ोन की सिक्योरिटी मजबूत बनाने का फ़ैसला किया है। इसी मकसद के तहत मोबाइल फ़ोन बनाने वाली कंपनी से सोर्स कोड शेयर करने की दरख्वास्त की गई है, ताकि सार्फिन के डेटा को बेहतर तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स ने अपनी प्लेटफॉर्म पर फहश नौयत के AI मवाद के हवाले से IT वज़ारत की जानिब से दी गई वार्निंग के बाद बाज़ाब्ता तौर पर अपनी गलती तस्लीम कर ली है और भारतीय क़वानीन की मुकम्मल पासदारी का वादा किया है। सरकारी ज़राए के मुताबिक अब तक तकरीबन 3,500 मवाद को ब्लॉक किया जा चुका है और 600 से ज़ायद अकाउंट्स को हज़फ कर दिया गया है। एक्स ने हुक्काम को यकीन दहानी कराई है कि आइंदा इस नौयत के मवाद को प्लेटफॉर्म पर किसी सूरत इजाज़त नहीं दी जाएगी। एक्स के सेफ्टी डिवीज़न ने गुज़िश्ता इतवार को अपने बयान में कहा था कि वो गैर कानूनी मवाद, बच्चों के जिनसी इस्तेहसाल से मुतल्लक़ मवाद के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करेगा, जिसमें ऐसे मवाद को हटाना, अकाउंट्स को मुस्तकिल तौर पर मुअत्तल कर देना और ज़रूरत पड़ने पर मकामी हुक्काम और कानून नाफिज करने वाले इदारों से ताउन कर लेना शामिल हैं। दिफाई तहक़ीक़ और तरक्की तंजीम DRDO ने तीसरी नस्ल का फायर एंड फॉरगेट मैन पोर्टेबल एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल MPATGM का कामयाब फ़्लाइट टेस्ट किया है। इस मिसाइल में टॉप अटैक सलाहियत है, जिससे हरकत करते हुए टारगेट को निशाना बनाते हुए कामयाबी मिली, जिसका मकसद जदीद असलहा निज़ाम के साथ दुश्मन के टैंक्स को मौसर तरीक़े से तबाह करना है। ये टेस्ट आज यानी 11 जनवरी को महाराष्ट्र के KK रेंजेस में DRDO की लेबॉर्ट्री ने अंजाम दिया। वज़ीर दिफ़ा ने इस कामयाबी को ख़ुद इन्हिसारी और भारतीय दिफ़ा सलाहियत के लिए अहम संग-मील करार दिया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बैनुल-अक़वामी पतंग मेला 2026 का बाकायदा इफ्तिताह अहमदाबाद के साबरमती रिवर फ्रंट पर किया, जहां जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज बतौर मेहमान ख़ुसूसी शरीक हुए। इस रंगारंग त्यौहार में दोनों रहनुमाओं ने न सिर्फ मेले का आगाज़ किया, बल्कि साथ में पतंग भी उड़ाई। अहमदाबाद, गुजरात में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज की मौजूदगी में भारत और जर्मनी के दरमियान कई MOUs मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर दस्तखत किए गए, जिससे दोनों ममालिक के स्ट्रैटेजिक ताल्लुकात मजबूत होंगे। इस मौके पर दोनों रहनुमाओं ने तिजारती, सरमायाकारी, टेक्नोलॉजी, तवानाई और ताउन के दीगर शोबों में अहम मामलात पर तबादला ख्याल किया। बाहमी तिजारत $25 बिलियन से तजावुज़ कर चुकी है, जो इन ताल्लुकात की गहराई को ज़ाहिर करती है। चांसलर मर्ज का ये भारत और एशिया का पहला दौरा है, जिसमें
دونوں رہنماؤں نے مشترکہ عالمی ذمہ داریوں پر بھی بات کی ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی ہے جس میں ممتا بنرجی مغربی بنگال کے وزیر اعلیٰ کے خلاف CBI FIR درج کرنے کی ہدایت مانگی گئی ہے۔ الزام ہے کہ انہوں نے IPAC کے خلاف جاری چھاپوں میں مداخلت کی اور رکاوٹ پیدا کی۔ ED نے دعویٰ کیا ہے کہ بنرجی اور ریاستی پولیس نے تلاشی کے دوران اہم دستاویز اور ڈیجیٹل آلات نکال کر ثبوت کو نقصان پہنچایا اور ایجنسی کے اہلکاروں کو ان کے فرائض انجام دینے سے بھی روکا۔ ED کے مطابق یہ کارروائی منی لانڈرنگ اور کوئلے کی اسمگلنگ کے سلسلے میں ہو رہی تھی اور IPAC سے ملے ثبوت شامل ہیں۔ بنرجی نے ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ مرکز کی یہ کارروائی سیاسی ایجنڈے کے تحت ہے اور وہ صرف اپنی پارٹی کے ڈیٹا اور انتخابی معلومات کو محفوظ کر رہی تھیں۔ مغربی بنگال حکومت نے بھی سپریم کورٹ میں کیویٹ درج کرائی ہے تاکہ اپنا موقف بیان کیا جا سکے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی طرف سے امریکی فوجی اڈوں پر ممکنہ حملے کی خبروں پر سخت رد عمل ظاہر کیا ہے۔ کہا کہ اگر ایران نے حملہ کیا تو امریکہ ایسے سطح پر مارے گا جسے پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ واشنگٹن موجودہ صورتحال پر انتہائی محتاط نگرانی کر رہا ہے اور فوجی حکمت عملی پر بھی غور کر رہا ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ وہ خود بھی صورتحال سے باخبر ہیں اور ایران کی طرف سے مذاکرات کی پیشکش کے اشاروں پر بھی غور ہو رہا ہے، مگر ممکن ہے کہ کوئی کارروائی مذاکرات سے پہلے ہی شروع کرنی پڑ جائے۔ اس دوران ایران میں جاری بدعنوانی کے خلاف احتجاج میں 500 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں، ہزاروں گرفتار کیے جا چکے ہیں۔ ایرانی قیادت نے امریکہ اور اسرائیل پر بدامنی کی ذمہ داری لگائی ہے اور متعدد بار خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے مداخلت کی کوشش کی تو امریکہ کے شہروں اور فوجی مراکز کو قابل حملہ ٹارگٹ بنایا جائے گا۔ تمل فلم جننائگن کے پروڈیوسر نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی ہے جس میں انہوں نے مدراس ہائی کورٹ کے اس عارضی حکم کو چیلنج کیا ہے جس نے CBFC یعنی سینٹرل بورڈ آف فلم سرٹیفکیشن کی اس ہدایت پر عارضی روک لگا دی ہے جس سے فلم کو سینسر سرٹیفکیشن ملنا تھا۔ یہ فلم سپر اسٹار اور حال ہی میں سیاست کے میدان میں قدم رکھنے والے وجے کے لیے خاص اہمیت رکھتی ہے کیونکہ رپورٹس کے مطابق یہ ان کی آخری فلم ہے۔ معروف اداکار یش کی فلم ٹاکسک اے فیری ٹیل فار گرون اپس کے ٹیزر پر عام آدمی پارٹی خواتین ونگ نے کرناٹک اسٹیٹ ویمنز کمیشن میں سرکاری شکایت درج کرائی ہے۔ شکایت میں کہا گیا ہے کہ ٹیزر میں غیر اخلاقی مناظر شامل ہیں جو عورتوں، بچوں اور سماجی اقدار پر منفی اثرات مرتب کرتے ہیں۔ فوری طور پر ٹیزر کو واپس لیا جائے اور سوشل میڈیا سے ہٹایا جائے، نیز ایسے مواد پر عمر کی حد اور واضح انتباہ بھی لاگو کیا جائے۔ بھارتی بیٹسمین وراٹ کوہلی نے بین الاقوامی کرکٹ میں ایک بڑا سنگ میل عبور کیا ہے اور تمام فارمیٹس میں سب سے زیادہ رنز بنانے والوں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر جگہ بنا لی ہے۔ انہوں نے سری لنکا کے عظیم کھلاڑی کمارا سنگکارا کے 28,016 رنز کا ریکارڈ پیچھے چھوڑ دیا ہے اور اب کوہلی کے رنز 28,068 تک پہنچ گئے ہیں۔ اب صرف لیجنڈ سچن ٹنڈولکر 34,357 رن سے آگے ہیں۔ یہ کامیابی کوہلی نے بھارت اور نیوزی لینڈ کے بیچ پہلے ون ڈے میں 93 رنز کی شاندار اننگز کھیل کر حاصل کی ہے، جس کی مدد سے بھارت نے 301 رنز کے تعاقب میں فتح حاصل کی۔ کوہلی نے کہا کہ وہ اپنے سفر کو ایک خواب کے پورا ہونے جیسا محسوس کرتے ہیں اور مستقبل میں بھی اپنی ٹیم کے لیے بہترین کھیل کا مظاہرہ کریں گے۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔